वज़ीर आला मीर सरफराज बुगटी कहते हैं बलूचिस्तान सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में अदम तवाज़ुन का मुतामिल नहीं हो सकता। सूबे में 250 अरब से दूध और शहद की नहरें नहीं बहाई जा सकती। बलूचिस्तान का कुल बजट इतना है जितना एक सूबा सफाई पर खर्च करता है। बलूचिस्तान का 10 साला तरक्याती प्रोग्राम बना रहे हैं। दुबई में सदर आसिफ अली जरदारी से मिलने वाली बात दुरुस्त नहीं। पावर शेयरिंग मुआहदे पर पार्टी की हिदायत पर अमल करेंगे। वज़ीर आला का एक न्यूज़ के प्रोग्राम एक सवाल में इंटरव्यू आज शाम 7 बजे नशर होगा। पीटीआई दौर में मामलात जनरल बाजवा और फैज हमीद चला रहे थे। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता कोई अफसर आर्मी चीफ की मर्जी के बगैर मुकदमात बनाए। एक ब्रीफिंग के दौरान जनरल बाजवा और फैज हमीद से बात हुई। बाजवा ने कहा राना बहुत मोटे हो गए हो, जेल में बहुत स्मार्ट थे। बाजवा ने फैज हमीद से कहा राना को दोबारा स्मार्ट बनाओ। मैंने जनरल बाजवा से कहा मेरे मुकदमे के जिम्मेदार आप हैं, अल्लाह इस दुनिया में ही इसका हिसाब करेगा। इदारों में खुद एहतसाबी का अमल जारी है। फैज हमीद को सजा उसका सबूत है। वज़ीर मुमलिकत बैरिस्टर अकील मलिक कहते हैं पीटीआई को लोगों ने वोट फसाद के लिए नहीं दिया। पंजाब हुकूमत अवाम की फलाह बहबूद के लिए इक़दामात कर रही है। खैबर पख्तूनख्वा में 13 साल से पीटीआई की हुकूमत है। ये अवाम की खदमत करने के बजाय जलसे कर रहे हैं। कोहाट का जलसा इंतहाई नाकाम साबित हुआ। फैज हमीद को सजा पाकिस्तान में नए बाब की शुरुआत है। फैसले से पूरी कौम सुरखरू हुई, सजाओं का आगाज हुआ है। अभी तो बहुत से केसेस चल रहे हैं। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशहूर का लाहौर में तकरीब से खिताब कहा भारत के हिमायतियों को पकड़ने का वक्त आ चुका। 9 मई और फॉरेन फंडिंग वालों का कड़ा एहतसाब भी जरूरी है। पाकिस्तान के मुखालफों की मुल्क में कोई जगह नहीं। पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वाले सोशल मीडिया अकाउंट्स भारत और इसराइल से चल रहे हैं। मुल्क में तरक्की के सम्राट आम आदमी तक भी पहुंचेंगे। पाकिस्तान नाजुक दौर से गुजर रहा है। महासराई का मुतामिल नहीं हो सकता। तमाम सियासी जमातों को एक हो जाना चाहिए। सीनियर सियासतदान महमूद मौलवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा मुल्क की सालमियत पर कोई समझौता नहीं होना चाहिए। फील्ड मार्शल के इक़दाम से पता चलता है वो किसी को नहीं छोड़ेंगे। फैज हमीद ने इदारों को नुकसान पहुंचाया। फैज़याब होने वालों के लिए अच्छी खबर नहीं है। तमाम लोगों का एहतसाब होना चाहिए और बिला तफरीक होना चाहिए। मुल्क के अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट कायम किए जाने चाहिए। इमरान इस्माइल बोले पीटीआई इंतशार की बजाय खिदमत की सियासत पर तवज्जो दे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की अबू धाबी में साबिक़ अमरीकी वज़ीर ख़ारजा हिलरी क्लिंटन से मुलाकात हुई। इसहाक डार ने हिलरी क्लिंटन से मुलाकात की तस्वीर एक्स पर शेयर की। लिखा तवील अरसे बाद साबिक़ अमरीकी वज़ीर ख़ारजा हिलरी क्लिंटन से मिलकर बहुत अच्छा लगा। हमने उनके नवाज शरीफ के दौरे इक़्तिदार के दौरान दौरे पाकिस्तान की मीठी यादें ताज़ा की। हिलरी क्लिंटन ने साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तानी अवाम के लिए नए ख्वाहिशात का इज़हार किया है। पाकिस्तान सुपर लीग का न्यूयॉर्क में पहली बार रोड शो। कौमी क्रिकेट टीम के 6 खिलाड़ियों की शिरकत। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा हमारे कौमी क्रिकेटर्स में बहुत सलाहियत मौजूद है। पीएसएल में नौजवान खिलाड़ियों को अपना टैलेंट निखारने का मौका मिलता है। पीसीबी और पीएसएल की इंतजामिया क्रिकेट की बेहतरी के लिए काम कर रही है। रमीज राजा ने कहा पीएसएल से पाकिस्तान में क्रिकेट को फरोग मिल रहा है। रोड शो में वसीम अकरम की भी शिरकत। पहली बार आलमी एक्सचेंजेस के लिए मुनज़्ज़म, शफाफ और आलमी मयार का रास्ता खोल दिया गया। बाइनांस और HTX को NOC का इशरार नई सोच का अमली कदम है। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बिलाल बिन साकिब की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा फ्रेमवर्क के तहत मनी लॉन्ड्रिंग और दहशत गर्दी की माली मुआवनत की निगरानी होगी। दुनिया के पहले 3 क्रिप्टो अपनाने वाले ममालिक में पाकिस्तान का शुमार है। कानूनी और मुनज़्ज़म रास्ते के बगैर सलाहियत का कोई फ़ायदा नहीं। 3 से 4 करोड़ पाकिस्तानी डिजिटल असासे इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान में डिजिटल असासे अपनाने की बेपनाह सलाहियत है। फ्रेमवर्क सिर्फ ट्रेडिंग के लिए नहीं, सनतों के लिए भी फायदेमंद है।
IMF کے MEF پروگرام میں کوئی نئی چیز نہیں ہے. سرکاری ملازمین اثاثوں کے گوشواروں کی اشاعت کا معاملہ مئی 2024 سے EFF میں شامل تھا. ڈسکورس کی نجکاری بھی آغاز سے شامل ہے. وزارت خزانہ کا اعلامیہ کہا میمورنڈم آف اکنامک اینڈ فائنینشیل پالیسی طے شدہ اصلاحاتی ایجنڈے کا تسلسل ہے. انہیں اچانک یا غیر متوقع نئی شرائط سمجھنا حقائق سے بے خبری ہے. شوگر سیکٹر میں اصلاحات حکومت پاکستان کا اپنا اقدام ہے. وزیر اعظم آفس نے وزیر توانائی کی سربراہی میں ٹاسک فورس تشکیل دی. ٹیکس پالیسی اور FBR کے عملی امور کو الگ کرنا بڑا قدم تھا. IMF کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بجٹ بڑھانے پر اطمینان کا اظہار. بے نظیر کفالت پروگرام کی امداد میں مزید اضافے کی سفارش. IMF کے مطابق بین الاقوامی معیار کے مطابق بے نظیر کفالت پروگرام کی رقم کم ہے. BISP کے بجٹ میں امدادی پروگراموں پر اخراجات میں 20% اضافہ شامل ہے. غیر مشروط نقد امداد کی رقم 13,500 روپے سے بڑھا کر 14,500 کی جائے. کفالت پروگرام کی کوریج میں کم از کم 2 لاکھ خاندانوں کا اضافہ متوقع ہے. فنڈ کی کفالت پروگرام کی رقم میں افراط زر کے مطابق ایڈجسٹمنٹ جاری رکھنے کی سفارش. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ٹیم کا پنجاب کے لیے ایک اور بڑا اعزاز. پنجاب سہولت بازار اتھارٹی کو سوئٹزرلینڈ کے مستند عالمی ادارے سے سرٹیفکیٹس مل گئے. پنجاب بھر میں سہولت بازار کے 70,000 سے زائد سٹالز قائم کیے گئے. پنجاب سہولت بازار اتھارٹی ISO سرٹیفکیٹس حاصل کرنے والا اپنی نوعیت کا پہلا ادارہ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا عالمی سرٹیفکیشن پر اظہار مسرت. کہا عوام کو سستی اور معیاری اشیاء کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے. سستی روٹی اور سستا آٹا عوام کے لیے احساس کا ناقابل تردید ثبوت ہے. پنجاب کے سرکاری اداروں کو صحیح معنوں میں خدمت مرکز بنا رہے ہیں. کراچی میں قاضی ہاؤس سے گرفتار 9 ملزم جرائم میں ملوث نکلے. وسیع اللہ لاکھو گروپ کے 3 انتہائی اہم کارندے اور 3 شوٹر بھی شامل ہیں. SSP SIU ڈاکٹر عمران کی پریس کانفرنس. کہا گرفتار ملزمان کے خلاف پہلے سے 10 مقدمات درج تھے. تھانہ رسوا کی حدود میں کارروائی. گرفتار بھتہ خوری کی نشاندہی پر کی گئی. کسی جماعت کے سربراہ کو گرفتار نہیں کیا. کارروائی کے دوران بھاری تعداد میں ممنوع اسلحہ بھی برآمد ہوا. اس گروہ کی گرفتاری کے بعد بھتہ خوری میں کمی آئے گی. شکارپور میں حلقہ PS 9 میں ضمنی انتخاب پولنگ مکمل ہونے کے بعد ووٹوں کی گنتی. غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. پیپلز پارٹی کے امیدوار شہباز خان درانی کا JUI کے مولانا رشد اللہ شاہ امروٹی کے ساتھ مقابلہ ہے. حلقے میں 178 پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے. 54 پولنگ اسٹیشنوں کو انتہائی حساس اور 84 کو حساس قرار دیا گیا. نشست آغا سراج درانی کے انتقال سے خالی ہوئی تھی. خاندانی سیاست نے بلدیاتی نظام کو کمزور کر کے رکھ دیا ہے. خاندانی سیاست کو بدلنا ضروری ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا لاہور میں تقریب سے خطاب. کہا بلدیاتی نظام کو لاگو ہونا چاہیے. ہم نے ظلم اور جبر کے خلاف لڑنا ہے. نوجوانوں کے لیے کھیلوں کے میدان آباد کرنے ہیں. نوجوانوں کے اخلاق اور کردار کو سنوارنے کے لیے لاہ عمل بنانا ہے. ملک کے مختلف علاقوں میں آج اور کل بارش کی نوید. بالائی علاقوں میں سردی بڑھنے لگی. چترال دیر سوات گلگت بلتستان میں بارش اور برفباری متوقع ہے. اسلام آباد راولپنڈی پشاور میں بوندا باندی کا امکان. مری اور گلیات میں ہلکی بارش اور برفباری کی پیشگوئی. بلوچستان کے مختلف اضلاع میں ہلکی بارش اور برفباری کا امکان ہے. آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھی بارش اور برفباری متوقع ہے. NDMA کی 18 دسمبر تک کے لیے موسمیاتی ایڈوائزری جاری. برفباری کے باعث پہاڑی علاقوں میں سڑکیں بند اور ٹریفک کی روانی متاثر ہونے کا خدشہ. لوگوں کو پہاڑی علاقوں کے غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت. دبئی میں انڈر 19 مینز کرکٹ ایشیا کپ. بھارت نے پاکستان ٹیم کو 90 رن سے شکست دی. بھارتی ٹیم 240 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی. ارون جارج 85, کشن چوہان 46 اور آیوش ماترے 38 رنز بنا کر نمایاں رہے. محمد سیام نے 3, عبدل سبحان اور شفیق نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. 241 رنز کے ہدف کے تعاقب میں پاکستانی ٹیم کی بیٹنگ ناکام رہی. پاکستانی ٹیم 150 رنز بنا کر چلتی بنی.